का आगाज करें और आपको बताएं कि महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर एलपीजी बम गिरा दिया गया। एलपीजी की फी किलो कीमत में 4 रुपए 89 पैसे इजाफा कर दिया गया। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 57 रुपए 70 पैसे महंगा हो गया। आम मार्केट में एलपीजी 290 से 300 रुपए फी किलो में फरोख्त जारी है। अपडेट करते चलें आपको कि महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर एलपीजी बम गिरा दिया गया है। एलपीजी की फी किलो कीमत में 4 रुपए 89 पैसे इजाफा कर दिया गया। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 57 रुपए 70 पैसे महंगा हो गया। आम मार्केट में एलपीजी 290 से 300 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। एलपीजी इस्तेमाल करने वाले आम आवाम हमेशा रिलीफ से महरूम। हुकूमत ने एलपीजी की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक एलपीजी की फी किलो कीमत 4 रुपए 99 पैसे महंगी होकर 233 रुपए 99 पैसे तक जा पहुंची, जबकि घरेलू सिलेंडर की कीमत 57 रुपए 99 पैसे बढ़कर 2759 रुपए हो गई। लेकिन मुल्तान शहर में सरकारी कीमतें कभी भी लागू न हो सकी। दुकानदार कहते हैं इंतजामिया प्लांट्स माफिया को लगाम डालने में नाकाम है। ये हुकूमत ने रेट पीछे से ये 400 रुपये सिलेंडर बढ़ाया है, तो अब ये 300 रुपये किलो गैस जो है ना, अब ये होगी। अब ये पीछे कंपनियों ने रेट बढ़ाए हैं, तो पीछे दुकानदार भी रेट बढ़ाएंगे। रिक्शे वाले फिर हमें कहेंगे, इसीलिए कारोबार ही नहीं है। गैस के रेट की वजह से हुकूमत को चाहिए कि रेट कम करे, गरीब आदमी सुकून ले। एलपीजी सार्फिन का कहना था कि सरकारी कीमत में हल्का सा इजाफा हम पर भारी असर डालता है। मार्केट में एलपीजी पहले ही 300 रुपए फी किलो में दस्तयाब है, अब ये मजीद महंगी होगी। यकीन करो, 200 की सवारी लेके जाते हैं, वो 200 का गैस का पैसा आता है, वापसी 100 के लेके हमें 100 रुपये बचता है। सारा दिन चलाते हैं, सारा दिन भगाते हैं, रक्षा 500 400 600 बचता है झाड़ी। और रक्षा जगह सपेर पर इतना महंगा है, बंदा जिंदगी से भी तंग हो गया। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि सरकारी कीमतों को सख्ती से लागू करवाया जाए और महंगाई को कंट्रोल किया जाए। कैमरामैन फहीम आबिद के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। हासिलपुर में बिजली के कनेक्शन मुनक़ता करने का मामला, महकमा वापडा और महकमा बल्दिया आमने सामने आ गए। वापडा ने बल्दिया हासिलपुर के बिजली के बकायाजात की अदम अदायगी पर वाटर सप्लाई स्कीमों के कनेक्शन मुनक़ता किए, तो बिल्डिंग इंस्पेक्टर उजैर महकमा बल्दिया अमला समेत इंस्पेक्शन एक्सीन वापडा ऑफिस की बिल्डिंग को सील करने पहुंच गए। आपको अपडेट करते चलें कि हासिलपुर में बिजली के कनेक्शन मुनक़ता करने का ये मामला है। महकमा वापडा और महकमा बल्दिया आमने सामने आ गए हैं। वापडा ने बल्दिया हासिलपुर के बिजली के बकायाजात की अदम अदायगी पर वाटर सप्लाई स्कीमों के कनेक्शन मुनक़ता किए, तो बिल्डिंग इंस्पेक्टर उजैर महकमा बल्दिया अमला समेत एक्जियन वापडा ऑफिस के बिल्डिंग को सील करने पहुंच गए। आपको अपडेट कर रहे हैं कि हासिलपुर में बिजली के कनेक्शन मुनक़ता करने का ये मामला है। महकमा वापडा और महकमा बल्दिया आमने सामने आ गए हैं। वापडा ने बल्दिया हासिलपुर के बिजली के बकायाजात की अदम अदायगी पर वाटर सप्लाई स्कीमों के कनेक्शन मुनक़ता किए, तो बिल्डिंग इंस्पेक्टर उजैर महकमा बल्दिया अमला समेत एक्सियन वापडा ऑफिस की बिल्डिंग को सील करने पहुंच गए। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच का गंदम स्टॉक रखने के हवाले से बड़ा फैसला। अदालत आलिया ने डायरेक्टर फूड पंजाब के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया। अदालत की जानिब से हुकूमत से 15 रोज में रिपोर्ट तलब। अदालत ने नोटिफिकेशन को सेड एक्ट के 1976 से मुतसादिम करार दे दिया। पेटिशंस मोहम्मद अमीन मालिक इंडस सेड राजनपुर ने दरखास्त दायर की। वकील दरखास्त गुजार के मुताबिक पेटिशंस गंदम के बीज का कारोबार करता है। पेटिशंस गंदम स्टॉक नहीं करेगा तो आइंदा फसल कैसे तैयार होगी। मुल्तान पुलिस लाइन में एसएसपी ऑपरेशंस मोहम्मद इमरान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पतंगबाजी के खिलाफ कैंपेन जारी है। ड्रोन कैमरों से पतंगबाजों की निशानदही करेंगे। मुख्तलिफ फ्लाई ओवर्स पर ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल करेंगे। वालिदैन अपने बच्चों को इस खूनी खेल से रोकें। पिछले 10 दिन में 540 मुलजिमान गिरफ्तार, 56,000 पतंगे बरामद हुई हैं। पतंगबाजी के जुर्म की कम अज कम सजा 3 साल कैद और 1 लाख जुर्माना है। कैंपेन स्टार्ट कर रहे हैं पतंगबाजी के खिलाफ, क्योंकि पतंगबाजी की वजह से हमारे पास पिछले दिनों में ईद के 2 दिन बाद एक मौत हुई थी इधर फ्लाईओवर पे। वाकयात भी नोटिस में आए हैं कि जिनमें कुछ लोग डोर फिरने में ज़ख्मी हुए हैं।
تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ ایک آگاہی بھی دیں اور اس جرم کے بارے میں بھی لوگوں کو بتائیں کہ یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کے بہت سارے مطلب ینگ بچے جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں یا ان کا کیریئر خراب ہو جاتا ہے۔ سو ابھی ہم سٹارٹ یہ کرنے لگے ہیں کہ ہم نے ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کو ٹریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ ڈرون ہم نے ہائر کیے ہیں اور ہمارے پاس 5 فلائی اوورز ہیں جن کے نزدیک ہم یہ ڈرون یوز کریں گے، اور اس سے پرپز یہ ہوگا کہ جہاں جہاں بھی جس کالونی میں جس گھر میں بھی کوئی بچہ پتنگ بازی کر رہا ہوگا اس کی پکچرز ہمارے پاس آ جائیں گی، اور پکچرز کی بیسس پہ پھر ہم ریڈ بھی کریں گے، اس لڑکے کے خلاف ایف آئی آر بھی کریں گے۔ وہ 10 12 14 سال کا کوئی بھی ینگ بیبی ہوگا، اس کو تو اتنی آگاہی نہیں ہے اس چیز کی، یا اس کو علم نہیں ہے کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے یا آگے میرے کیریئر میں کیا میرے لیے کر سکتا ہے، لیکن والدین کو اس چیز کا علم ہے کہ اس خونی کھیل کی وجہ سے ان کے بچے کا کتنا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ کریکٹر سرٹیفکیٹ میں یہ ایف آئی آر ریکارڈ میں ہمیشہ آتی ہے۔ تو کل کو بچہ کہیں بھی نوکری کے لیے جائے گا تو ہم اسے کریکٹر سرٹیفکیٹ مانگیں گے تو ہم یہ ریکارڈ بھی دیں گے، اور ساتھ میں جو اس کو فائن ہوا ہے کنوکشن ہوئی وہ بھی دیں گے ریکارڈ، تو وہ پھر نوکری اسے نہیں ملے گی۔ اس میں جو سب سے پہلے ہم نے سٹارٹ کرنے لگے ہیں وہ کتب پور کے پرانا شجاع آباد روڈ فلائی اوور ہے، ایک وہاں ہے، لوہاری گیٹ کے علاقے میں ایک ہے قلعہ کہنا قاسم باغ، دوسرا یہ ایریا ہے، تیسرا یہ ہے مدنی پارک فلائی اوور، اور چوتھا ہے ہمارے پاس کچہری چوک فلائی اوور، اور اس کے علاوہ متعدد اور بھی جگہیں ہیں جہاں پر ہمیں شکایات پہلے ریسیو ہوئی ہیں، یا جو ہمارے پاس فوٹوز ہیں ان کے ذریعے ہم ان ایریاز کو بھی فوکس کریں گے اور ادھر بھی ڈرون کی ٹیکنالوجی یوز کریں گے۔ ڈرون ہم نے ہائر کر لی ہیں، آج سے یہ کیمپین ہم سٹارٹ کر رہے ہیں۔ پرپس صرف یہ ہے کہ ہم ان تک پہنچیں جو بھی کوئی، کیونکہ اب اکا دکا رہ گیا، اور وہ اکا دکا بھی ہم چاہتے ہیں کہ ختم ہو جائے بالکل۔ ایک وقت میں آج سے تقریباً ہفتہ 10 دن پہلے یہ کافی زیادہ ایک مطلب فلو آیا ہے، لوگوں کو بڑا شوق چڑھا تھا، تو پھر ہم نے کیمپین شروع کی، اور کیمپین شروع کرنے کے بعد اس کو ہم نے بالکل منیمائز کیا ہے۔ اب جو کچھ چند دکھ رہ گئے ہیں ان کے خلاف بھی ہم کارروائی کریں گے، اور اس کو بھی ہم سختی سے ڈیل کریں گے اور ختم کریں گے۔ لیکن آپ کے ذریعے میسج یہ جانا چاہیے کہ جتنے والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو اس خونی کھیل سے روکیں، کیونکہ اس سے نہ صرف وہ کسی کی جان کے لیے خطرہ ہے بلکہ اپنے کیریئر کے لیے بھی خطرہ بن رہے ہیں۔ اور چوبارہ میں گندم کی خریداری کا سلسلہ جاری، اسسٹنٹ کمشنر چوبارہ جہاں محمد اسلم ٹارگیٹڈ پورا کرنے کے لیے متحرک۔ اسسٹنٹ کمشنر چوبارہ کا فوڈ سینٹر کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھی کارروائیاں کی، پکڑی گئی گندم فوڈ سینٹر پر منتقل کرنے کا عمل جاری۔ سینٹر انچارج کا کہنا تھا کہ فوڈ سینٹر چوبارہ پر اب تک 60,000 بوری گندم آ چکے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ اس چینل کے حوالے سے توسط سے یہ کہوں گا کہ ہماری یہاں پہ گندم کی خریداری جو ہے وہ جاری ہے، اور ہمیں کچھ لوگوں سے وہ اطلاعیں ملی ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے نا اس میں ہورڈنگ کر رہے ہیں، ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں۔ اس بارے میں ہم نے لوگوں کو جو ہے وہ باقاعدہ مسجدوں میں اور اشتہارات کے ذریعے اور ایک مشتری منادی کے ذریعے، نمبرداروں کے ذریعے یہ اطلاع دی ہے کہ اگر کوئی بندہ یہاں پہ ہورڈنگ کرے گا تو کم از کم اس کی ضبط تصور ہوگی۔ اگر وہ اپنی رضاکارانہ طور پہ اور اس پہ جو ہے وہ گورنمنٹ کے ٹارگیٹ اور اس کے ریٹ کے مطابق ہمیں گندم دے گا تو اس کے خلاف ایسی کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ تو ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں کا ٹارگیٹ۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ کی ڈی جی خان آمد۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ثاقب ظفر نے کمشنر آفس میں اجلاس کی صدارت کی۔ جنوبی پنجاب کے تمام ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز اجلاس میں شریک۔ کمشنر ڈاکٹر ناصر محمود بشیر اور ڈی سی شاہد زمان کی بریفنگ، کہا 143 ارب روپے کی لاگت سے 595 منصوبوں پر کام جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ میں اے ڈی پی کے تحت 184 منصوبوں پر 50 ارب روپے خرچ ہوں گے۔ 92,000 میٹرک ٹن گندم خرید لی گئی ہے۔ ڈی جی خان ڈویژن میں 9,093 میٹرک ٹن گندم ضبط کی گئی ہے، جبکہ کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر کا کہنا تھا ڈی جی خان کی 10 برس کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے پلاننگ کی جائے۔ خطے کی تیز ترین ترقی جنوبی پنجاب سیکرٹری کا اولین ایجنڈا ہے۔ جنوبی پنجاب کے منصوبوں کے لیے 251 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جاری کردہ فنڈز کا 78% خرچ کر دیا گیا ہے۔
वज़ीर आला पंजाब का कपास की पैदावार में इजाफे के लिए अमली इक़दामात का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर ने महकमे ज़राअत के अफसरान किसानों से मिलकर प्लान तरतीब दे दिया। खानेवाल जिला भर में किसानों को अच्छी क्वालिटी का सर्टिफाइड बीज फराहम करने की हिदायत। नाकिस क्वालिटी का बीज तैयार करने वाली कंपनीज के खिलाफ क्रैकडाउन का इंदिया। डिप्टी कमिश्नर वसीम अहमद संधू की ज़रिए सदारत कपास की काश्त बारे इजलास। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत डॉक्टर अकबल न्याजी की काश्त और पैदावार बारे ब्रीफिंग। इजलास में मौजूद काश्तकार नुमाइंदगान की तजावीज़ का भी जायजा लिया गया। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।